बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक का उन्वान मौलाना ज़फ़र अली ख़ां, मुसन्निफ़ का नाम चिराग हसन हसरत। बच्चों, ये इस सबक का तीसरा और आखिरी लेक्चर है। आज का लेक्चर ख़ास तौर पर तशरीह के हवाले से बहुत ज़्यादा अहम है। आपके सामने इस वक्त सफ़ा नंबर 56 और 57 के पैराग्राफ्स हैं। तो आइए हम देखते हैं कि इन पैराग्राफ्स में मुसन्निफ़ हमें क्या बताते हैं। मुसन्निफ़ चिराग हसन ने यहाँ पर शायरों की दो किस्में कर दी हैं। एक शायर तो वो हैं जो हकीकी शायर हैं और जिनकी शायरी में बला की रवानी है, जो कुदरती शायर हैं, जिन पर बाकायदा शायरी उतरती है, जैसे मीर तकी मीर, गालिब या इकबाल। ये हकीकी शायर हैं और एक ही नशिस्त में कई कई आशार कह देते हैं। इनके मुकाबले में एक और शायर हैं जिनको हम शौकिया शायर कह सकते हैं, जिनको हम गैर हकीकी शायर कह सकते हैं। इस पैराग्राफ में मुसन्निफ चिराग हसन हसरत उन्हीं शौकिया या गैर हकीकी शायरों के बारे में बात कर रहे हैं कि वो शायरों से मुतासिर होते हैं और उसके बाद खुद अपने तौर पर शेर कहना शुरू कर देते हैं। अब शेर कहने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन शेर उनसे कहे नहीं जाते। तो फिर वो क्या करते हैं, वो शफाउल मुल्क हकीम फ़कीर मोहम्मद साहब चिश्ती, ये लाहौर के एक हकीम हैं और शायर भी हैं, उनसे रजू करते हैं, उनके पास जाते हैं और हफ्ते भर का मुसहिल, हफ्ते भर का जलाब ले लेते हैं, जिससे पेट की सफाई होती है। और फिर बहुत ज़्यादा तो नहीं, फी यौम एक दिन के मुताबिक एक ही शेर कहते चले जाते हैं। अगर फिर भी इनसे शेर ना कहे जाएं तो कभी बीवी से लड़ाई करते हैं, कभी बच्चों से झगड़ा करते हैं, कभी सर के बाल को नोचने लगते हैं और फिर ये कहने लगते हैं कि हाय अनकाए मजमून दाम में आके चला गया। शेर का नायाब परिंदा दिमाग के जाल में फंस गया था। कमबख्तो, तुमने शोर किया और तुम्हारे शोर की वजह से वो शेर का नायाब परिंदा मेरे दिमाग के जाल में जो आ गया था वो फुर से उड़ गया। तो मौलाना ज़फ़र अली ख़ां का ये हाल नहीं था। वो हकीकी शायर थे, उन पर शेर उतरते थे और मौलाना ज़फ़र अली ख़ां जो हैं वो इस तरह रवानी से शेर कहते थे, जिस तरह हम नसर लिखते हैं इस तरह वो सहूलत से और आसानी से शेर कहते चले जाते थे। मौलाना ज़फ़र अली के बारे में ये भी मशहूर है कि वो आम तौर पर हुक्का पीते थे और हुक्के का एक कश लगाते थे और साथ ही वो एक शेर जो है वो उनका फिजा में गूंजता था। फिर एक हुक्के का कश लगाते थे और इस दौरान दूसरा शेर जो था वो अपनी जुबान के जरिए वो बोलते थे और दूसरा शेर फिजा में गूंज रहा होता था। किसी तनकीद निगार ने मौलाना ज़फ़र अली ख़ां के बारे में कहा है कि मौलाना ज़फ़र अली ख़ां पंजाब के 5 दरियाओं से ज्यादा रवां थे। आगे चल के मुसन्निफ ये बताते हैं कि मौलाना ज़फ़र अली ख़ां जब तक दफ्तर में रहते थे बड़ी चहल पहल, बड़ी रौनक, बड़ी गहमा गहमी रहती थी। नज़म लिखते थे और फिर मुख्तलिफ लोगों को पुकारने लग जाते थे। कभी काजी एहसानुल्लाह को बुला रहे हैं, कभी अपने बेटे अख्तर को बुला रहे हैं, कभी जाहिदी साहब को बुला रहे हैं और कभी मुसन्निफ को आवाज़ें दे रहे हैं। जब सारे जमा हो जाते थे तो फिर मौलाना ज़फ़र अली ख़ां अपनी नज़म पढ़कर सुनाते थे। मौलाना ज़फ़र अली ख़ां को नित नई तजवीज़ें भी सूझती रहती थीं और लेकिन वो कुछ ही दिनों में, कुछ ही अरसे में गायब गुल्ला भी हो जाती थी। मौलाना ज़फ़र अली की शख्सियत का एक और कमाल ये था कि वो दूसरों की हौसला अफजाई करते थे। मुसन्निफ बताते हैं
کہ ایک مرتبہ راکم یعنی لکھنے والے نے، مصنف نے یعنی میں نے فقاہات لکھے، میں نے مزاحیہ کالم لکھے تو بہت خوش ہوئے اور بٹوا نکال کے دے دیا، کہنے لگے اس میں سے جو کچھ ہے لے لو۔ تو مولانا ظفر علی خان جو تھے وہ لوگوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہتے تھے، لیکن اس کے باوجود بڑی عجیب بات یہ ہے کہ لوگ دعائیں مانگتے رہتے تھے کہ مولانا کہیں دور چلے جائیں، اور عام طور پر لوگوں کی یہ دعائیں قبول ہو ہی جاتی تھیں۔ بات یہ تھی کہ مولانا ظفر علی خان جو تھے انہیں اخبار کی زبان اور کتابت کی صحت کا بڑا خیال رہتا تھا۔ جب وہ دفتر میں ہوتے تھے تو کاتب یعنی جو اخبار کو لکھتے تھے ان کی جان الگ آفت میں، وہ الگ مصیبت میں آ جاتے تھے۔ ایڈیٹر وہ جو خبروں کو سلیکٹ کرتے تھے، خبروں کا انتخاب کرتے تھے، ان کی جان بھی الگ مصیبت میں تھی رہتی تھی۔ تو مولانا ظفر علی خان جب تھے خوب گہما گہمی رہتی تھی، خوب شور مچا رہتا تھا، اور مولانا ظفر علی خان جب کوئی غلطی دیکھتے تھے تو چلانے لگتے تھے، شور مچانے لگتے تھے کہ یہ کیا کیا، یہ عبارت تو بالکل محمل ہے، یعنی یہ جو عبارت ہے یہ بالکل بے معنی ہے۔ محمل الفاظ وہ ہیں جن کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، جیسے روٹی ووٹی، کرسی ورسی، میز ویز، تو محمل الفاظ جو ہوتے ہیں ان کا کوئی معنی نہیں، یعنی یہ عبارت تو ایسی ہے جس میں کوئی جان نہیں، اس کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے۔ اس مراسلے کی یعنی اس خط کی تو تصحیح نہیں ہوئی، اس خط کو تو درست ہی نہیں کیا گیا، ایسے ہی کاتب کو لکھنے کے لیے دے دیا گیا۔ پھر وہ کہتے تھے کہ خبروں کی عبارت چست نہیں ہے، یعنی جو خبروں کی جو عبارت ہے، جو تحریر ہے وہ مناسب نہیں ہے، اس میں بھی غلطیاں ہیں، اس میں بھی گرامر کی غلطیاں ہیں، اور مختلف غلطیوں کی وہ نشاندہی کیا کرتے تھے۔ پھر کالم کی غلطیوں پر بھی وہ بولتے تھے، اور بعض اوقات اگر قرآن مجید یا حدیث کا متن غلط لکھ دیا جاتا تو اس پر بھی مولانا ظفر علی خان خوب غصے کا اظہار کیا کرتے تھے، اور پھر وہ بولا کرتے تھے کہ ان تمام کاپیوں کو جلا دو، دوبارہ اخبار کو ترتیب نہیں دیا جا سکتا، اعلان کر دو کہ کل اخبار نہیں نکلے گا۔ پھر وہ اپنے بیٹے کو آواز دیتے تھے کہ اختر کہاں ہے، قاضی کہاں ہے، اور پھر وہ کہتے تھے کہ اخبار کو بند کر دو، میں یوں اخبار نہیں نکالنا چاہتا۔ تو بچوں بات یہ ہے کہ مولانا ظفر علی خان جو تھے وہ اپنے اخبار کو بہت معیاری بنانا چاہتے تھے، اور وہ جو غصے کا اظہار کرتے تھے یا اپنے جذبات کا اظہار کرتے تھے تو ان کی کوشش یہ ہوتی تھی کہ وہ بہترین سے بہترین اور معیاری سے معیاری اور اچھے سے اچھا کام کریں۔ جیسا کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ کسی کام کو بہتر طور پر انجام دینا صدقہ ہے۔ تو بچوں اس کے ساتھ ہی آج کا یہ لیکچر ختم ہوا۔ مردم دیدہ کتاب سے یہ سبق لیا گیا تھا۔ آگے چلتے ہیں۔ مولانا ظفر علی خان سبق کا اگر خلاصہ لکھنا ہو تو اس کے لیے اہم نکات آپ کے سامنے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آج کا یہ لیکچر ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔